औरत और मर्द के दरमियान एक अहम नफसाती फर्क ये है। आप छुपा रहे हैं, बताएं बात क्या है। ये बात छोटी नहीं है, इनके बड़े मुस्बत असरात हमारी जिंदगी पर पाए जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम 1+1 इज इक्वल टू 1 के साथ फजल खान हाजिर खिदमत है। हमने गुज़श्ता प्रोग्राम के अंदर औरत और मर्द के दरमियान एक इंतहाई अहम नफसाती फर्क को बयान किया था, और वो ये था कि मर्द औरत के फिजिकल स्टेटस को अहमियत देता है और औरत मर्द के सोशल स्टेटस को अहमियत देती है। ये ऐसे नफसाती फर्क हैं जो हमारी जिंदगी पर इंतहाई गहरा असर छोड़ते हैं। आज एक और अहम नफसाती फर्क लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है। औरत और मर्द के दरमियान एक अहम नफसाती फर्क यह है कि मर्द जब भी किसी मुश्किल या परेशानी का शिकार हो तो खामोशी के साथ उसे हल करने की कोशिश करता है, जबकि औरत जब भी किसी मुश्किल या परेशानी का शिकार हो तो खामोशी के साथ नहीं बल्कि बोल कर बयान करके उसे हल करने की कोशिश करती है। दूसरे लफ्जों में यह है कि मर्द अपने ज़हन के अंदर उस मुश्किल को हल करने की कोशिश करता है और औरत अपने ज़हन से बाहर अल्फाज के जरिए उनको हल करने की कोशिश करती है। फर्ज करें शौहर को काम पर कोई मुश्किल बनी हो या उस दिन शौहर का काम ज्यादा हो, तो शौहर जो है मुमकिन है कि आज दफ्तर में काम ज्यादा था, बस बात खत्म हो गई, लेकिन जो अहलिया है वो एक एक चीज को डिटेल से बताएगी कि ये भी मुश्किल थी, ये भी मुश्किल हो गई, फला भी मुश्किल हो गई। नहीं, वो औरत अपनी मुश्किलात को एक एक करके बयान करती है। मर्द इन तमाम मुश्किलात को अपने ज़हन में सोचता है और उसका नतीजा बयान करता है। इसी तरह मुश्किल और परेशानी में तो मर्द ऐसा है कि खामोशी के साथ हल करने की कोशिश करता है। इसी तरह जब मर्द थका हुआ हो तो मर्द रेस्ट करना चाहता है और उस थकावट को रेस्ट के जरिए दूर करने की कोशिश करता है, जबकि औरत जब थकी हुई हो तो औरत कभी भी रेस्ट करके नहीं बल्कि उस बोल के जबान के जरिए इजहार करके अपनी उस थकावट को दूर करने की कोशिश करती है। अगर आप घर में देखते हैं कि अहलिया जब शॉपिंग पे जाती है और कभी मर्द भी उसके साथ जाए शॉपिंग के लिए, मर्द शॉपिंग से वापस आता है तो आकर क्या करता है, उस शॉपिंग को एक साइड पर रख देता है, लेट जाएगा, मुमकिन है मोबाइल उठा ले, मुमकिन है टीवी ऑन कर ले कि भाई थोड़ी देर में रिलैक्स हो जाऊं। लेकिन जब अहलिया घर में आती है खरीदारी करके तो सबसे पहला काम क्या करते हैं? कभी देखा है आपने किसी औरत को कि अहलिया आई शॉपिंग करके सामान एक साइड पर रखो, जाके लेट जाए कि भाई मुझे थोड़ी देर आराम करने दे? कभी भी ऐसा हमने तो नहीं देखा। अहलिया जब भी आती है घर में तो कहेगी कि आए देखें कि मैंने कौन सी शॉपिंग की, एक एक चीज निकालेगी और आपको दिखाएगी। और इसके साथ बस खवातीन तो ऐसा भी हैं कि कहती हैं कि अच्छा इसकी कीमत आप बताएं कि मैं कितने में खरीद के लाई हूं। लिहाजा मर्द जब थका हुआ हो, परेशानी का शिकार हो, मुश्किल का शिकार हो तो खामोशी के साथ, लेकिन औरत का मामला इसके बरक्स है। थकी हुई हो, परेशान हो, मुश्किल का शिकार हो तो खामोशी इख्तियार नहीं करती बल्कि बोलती है और बोल के अपनी इस मुश्किल का हल ढूंढने की कोशिश करती है। लिहाजा यहाँ पर खवातीन के लिए एक अहम बात है जो उनकी खिदमत में अर्ज करेंगे। फर्ज करें कि चूंकि मर्द औरत अपनी मुश्किल को ऐसे हल करती है तो वो ऐसे ही बयान करती है इन चीजों को। ये दफा मर्द जब काम से आता है घर पे, मर्द अब हजारों मुश्किलात होती हैं सोसाइटी के अंदर, मुमकिन है काम पर कोई मुश्किल परेशानी बनी हो, कुलीग के साथ अपने जो सीनियर है उन्होंने कोई बात की हो, मर्द परेशान है। अब वो चाहता है कि भाई घर में जाके थोड़ी देर रेस्ट करे खामोशी के साथ, लेकिन औरत घर में इंतजार में होती है कि शौहर आए तो मैं दर्द दिल उसे बताऊं। दर्द दिल किस बात का? कि आपकी वालदा ने ये बात की, आपकी बहन ने ये बात की, घर में ये चीज नहीं थी, बच्चों ने मुझे तंग किया, ये तो पढ़ाई नहीं करते। यानी हजार दसियों ऐसी चीजें हैं जो औरत इंतजार में होती है कि शौहर आएगा तो शिकायत का पिंडोरा खोलूंगी। अब अगर जो ही शौहर घर में आए और औरत फौरन उन शिकायत को बयान करना शुरू कर दे तो मर्द को गुस्सा आ जाता है उस टाइम। लिहाजा खवातीन को चाहिए कि जब भी शौहर घर में आए तो फौरन कभी भी ऐसा ना करें, चूंकि ये मर्द है, आप उसकी नफ्सियात से आगाही हासिल करें कि मर्द जब थका हुआ हो तो उसे रेस्ट की जरूरत है, उसे रिलैक्स होने की जरूरत है। जब भी शौहर घर में तो 40 मिनट तक उसे अपना मेहमान फर्ज करें। फर्ज करें जब आपके घर में मेहमान आता है तो आप जिस हालत में भी हो, बच्चों के साथ लड़ाई झगड़ा हो, आप कहती हैं भाई साइड पे बैठ जाएं, चुप कर जाएं, अभी हमारे घर मेहमान आ गए, उनको ठंडा पिलाती हैं, गर्म पिलाती हैं। शौहर को भी कम से कम 40 मिनट 45 मिनट अपना मेहमान तस्वुर करें कि शौहर बाहर से आया वो थका हुआ है, आप उसको ठंडा दे दें, गर्म पिला दें, 40 मिनट के बाद सारा दर्द दिल बयान करें, आराम से सुने। लेकिन यहाँ पर एक मिसअंडरस्टैंडिंग पाई जाती है हमारे घरों के अंदर कि औरत मर्द की खामोशी का मतलब नहीं समझ सकती। देखिए, अगर 3 4 5 मर्द अगर में बैठे हों या 2 हों या 2 से ज्यादा हों, मुमकिन है 1 घंटा 2 घंटे बैठे हों आपस में और खामोश हों, और तो मर्द हरगिज ऐसा नहीं कहता है कि चूंकि हम खामोश बैठे हैं हमारी कोई मुश्किल है या परेशानी है, कुछ भी नहीं है, आम रूटीन में खामोश बैठे हैं, उनकी दोस्ती भी है। लेकिन अगर 2 या 2 से खवातीन, 2 या 2 से ज्यादा खवातीन एक जगह पर बैठी हूं,
اور خاموش ہوں تو حتماً یہ مانا لیتی ہیں کہ یہ مجھ سے ناراض ہے، اس کو مجھ سے کوئی مشکل ہے، اگر اس کو مشکل ہوتی میرے ساتھ بات کرتی، لہٰذا اس کا بات نہ کرنا اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ اس کو میرے ساتھ کوئی مشکل ہے۔ لہٰذا جب شوہر گھر میں آتا ہے، پریشان تھا، تھکا ہوا تھا، کسی مشکل کا شکار تھا، اب وہ خاموش ہے، اب اہلیہ پوچھے کیا بات ہے، شوہر کہتا ہے کوئی بات نہیں، کہتے ہیں آپ چھپا رہے ہیں، بتائیں بات کیا ہے۔ لہٰذا عورت کو سمجھنا چاہیے کہ مرد کی خاموشی وہاں پر ناراضگی کا معنی میں نہیں ہے، آپ سے دوری کا معنی میں نہیں ہے، یا اس کی لاپرواہی یا بے توجہ ہونا کا معنی میں نہیں ہے، بلکہ اس کی نفسیات کا یہ حصہ ہے۔ ممکن ہے پریشان ہو، ممکن ہے کسی مشکل کا شکار ہو، اس وجہ سے وہ جو اس نے خاموشی اختیار کیا۔ دوسری یہ بات اہم بات ہے کہ عورت جب ان مشکلات کا اظہار کرتی ہے تو عورت کے لیے کبھی بھی الفاظ مہم نہیں ہوتے، عورت کے لیے احساس کا بیان کرنا وہ مہم ہوتا ہے۔ اب دیکھیں جب اہلیہ غصے میں ہوتی ہیں تو کیا کہتی ہیں، مجھے تو اس گھر میں کبھی خوشی نہیں ملی، آپ نے مجھے ہمیشہ پریشان کیا، آپ نے مجھے ہمیشہ تنگ کیا۔ یہ جو ہمیشہ کے الفاظ ہیں یہ عمومیت پہ دلالت کرتے ہیں۔ عورت کو بھی پتا ہے کہ ہمیشہ تو ایسا نہیں ہوتا، زندگی میں کبھی کبھار تو ہو جاتا ہے۔ شوہر کو غصہ آتا ہے یہاں پر کہ آپ نے ساری زندگی کے کرتے پر پانی پھیر دیا کہ میں نے یہ کیا وہ کیا۔ دیکھیں مردوں کے لیے الفاظ مہم ہے، مرد کہتا ہے ہم نے یہ لفظ کیوں بولا کہ مجھے اس گھر میں تو کبھی بھی خوشی نہیں ملی۔ لہذا خواتین کو چاہیے کہ وہ الفاظ جو عمومیت پہ دلالت کرتے ہیں ان کا استعمال جو ہے بڑی دقت سے کریں، اور مرد کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جب عورت ایسے الفاظ کا استعمال کرے تو عورت کے لیے الفاظ مہم نہیں ہے، بلکہ اپنے احساسات کا اظہار کرنا مہم ہے۔ اسی طرح عورت جب بات کرتے ہے شوہر کے ساتھ تو ان مشکلات کی پریورٹی کو نہیں دیکھ سکتی، یہ نہیں کہتی کہ یہ بڑی مشکل ہے، پہلے اس کو بیان کروں، پھر دوسرے کو، پھر تیسرے کو، جبکہ مرد اسی طرح کرتا ہے۔ مرد اپنی مشکلات کی ترجیحات بندی کرتا ہے، پہلے یہ مشکل اس سے حل کروں، پھر یہ۔ عورت کے لیے ایسا نہیں، عورت جب مشکلات آپ کے ساتھ بیان کرے تو یہ بھی مشکل، یہ بھی مشکل، ایک ٹائم میں ممکن ہے 10 مشکلات گنوا دے۔ دیکھیں عورت مشکلات کی طبقہ بندی نہیں کرتی، اس لیے چونکہ جب طبقہ بندی نہیں کرے گی تو ان کو حل بھی نہیں کر پائے گی۔ اگر ایک ٹائم میں 10 مشکلات ہیں، 10 کو تو حل نہیں کر سکتی، اسی لیے خواتین کے اندر مردوں کی نسبت ڈپریشن بھی زیادہ پائی جاتی ہے، اور اس کی وجہ یہی ہے۔ لیکن جب مرد اپنی سوچ میں گم ہو، اپنے ذہن کے اندر کسی مشکل کو حل کر رہا ہو، کسی پریشانی کا شکار ہو، تو اطراف سے اس کی توجہ ہٹ جاتی ہے۔ ممکن ہے اپنے اطراف میں کیا ہو رہا ہے صرف 10% اس کی توجہ، 90% اس کی توجہ اپنے ذہن پر ہے کہ اس کو مشکل حل کر رہا ہے۔ لہٰذا ہمیں اپنی گھریلو زندگی میں اس کو دیکھنا چاہیے کہ جب شوہر گھر میں آئے تو اس کو فرصت دینی چاہیے کہ وہ ریسٹ کر سکے، تاکہ جتنا دیر آپ اس کو چھوڑیں گے اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیں، خاموش آپ چھوڑ دیں، جتنا دیر آپ چھوڑیں گے وہ اتنی جلدی پلٹ کے پاس آ جائے گا۔ لیکن اگر 10 سوال پوچھیں گے کیا ہوا، کیا بات ہے، مجھے بتائیں، تو یہ اتنی دیر سے شوہر پلٹ کے آپ کے پاس آئے گا۔ دوسری طرف سے شوہر حضرات کو بھی چاہیے کہ جب اہلیہ کوئی بات بیان کرتی ہے تو دیکھیں اہلیہ اپنا درد دل بیان کرنا چاہتی ہے، وہ آپ سے حل نہیں چاہ رہی ہوتی۔ دیکھیں اہلیہ کہتی ہے کہ میں فرض کے اسکول ٹیچر ہے، میں اسکول میں گئی تو فلاں مشکل ہو گئی، شوہر کہتا تو آپ یہ کر لیتی، حالانکہ اہلیہ وہاں سے حل نہیں چاہ رہی۔ اہلیہ کہتی ہے میں آ رہی تھی وہاں سے جو ہے بس نکل گئی، مجھے پیدل آنا پڑا، تو شوہر کہتا ہے اب یہ کر لیتی، اب ٹیکسی لے لیتی۔ لیکن جب اہلیہ شام کے ٹائم جب واپس شوہر آتا ہے تو یہ اپنا درد دل بیان کرتی ہیں کہ آج یہ ہوا، آج یہ ہوا، آج یہ بات ہوئی۔ شوہر حضرات کی طبیعت کہ فوراً اس کا حل دینا شروع کر دیتے ہیں، تو اب یہ کر لیتی تو اب یہ کر لیتی۔ لہٰذا مردوں کو پتا ہو کہ عورت جو ہے اکثر اوقات آپ سے حل نہیں لینا چاہ رہی، وہ صرف اپنے دل کی بات آپ سے بیان کرنا چاہ رہی۔ اگر آپ عورت کے دل کی صرف بات سنیں، اپنی بات کا اظہار نہ کریں، تو بہت سارے جو ہمارے گھریلو چیزیں ہیں، جب عورت کا درد دل سنیں گے، اس کی بات کو نہیں کاٹیں گے، تو اس سے ہمارے گھریلو زندگی پر بہت زیادہ مثبت اثر پڑتا ہے۔ ممکن ہے ظاہری طور پر آپ کو یہ بات چھوٹی لگ رہی ہو، لیکن اگر آپ اپنی گھریلو زندگی کے اندر ان چیزوں کا تجربہ کر کے دیکھیں تو یقین جانیے یہ بات چھوٹی نہیں ہے، ان کے بڑے مثبت اثرات ہماری زندگی پر پائے جاتے ہیں۔ آخر میں یہ بات بھی بیان کریں کہ اگر آپ اس بات کو مزید دقت سے دیکھنا چاہتے ہیں، مطالعہ کرنا چاہتے ہیں، تو میں ایک کتاب کا حوالہ دے دیتا ہوں، اس کو جان گاٹمن نے لکھا ہے۔ جان گاٹمن ایک بہت بڑے ماہر نفسیات ہیں، انہوں نے ایسے ایسے کام کیا ہیں جو گھریلو زندگی پر شاید کسی نے کام نہ کیوں۔ اس کی ایک کتاب ہے کہ وائی میرج سکسیس اور فیلڈ، کہ گھریلو زندگیاں کیوں کامیاب ہوتی ہیں یا کیوں ناکام ہوتی ہیں۔ اگر آپ مزید تفصیل جاننا چاہتے ہیں تو اس کتاب کا مطالعہ کریں، اس کے اندر بڑی خوبصورت معلومات ہیں۔ انشاءاللہ اگلے پروگرامز کے اندر ان نفسیاتی فرق کی مزید تفصیل آپ کی خدمت میں عرض کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عکس، سچائیوں اور حقائق کا عکس۔